अर्जन के 2020 के इलेक्शन में हम 5 जीत कर आए थे, तो कहने वाले ये कह रहे थे इत्तेफाक से जीत कर आ गए हैं। फिर हम लुट भी गए। मेरे लुटने के वक्त उन दानिशवरों की जबान बंद थी। हम जीत के आए थे, अवामी एतमाद हासिल करके आए थे। सीमांचल के मजलूम आबादी ने हमें अपना नुमाइंदा बनाया था, लेकिन वो पार्टियां जो बरसहा बढ़त से मुस्लिम अकलियत का और दलितों का, सीमांचल की उस पट्टी का हक मारा, ऐसे लोग जब हमारी पार्टी को तोड़ने की नापाक साजिश की तो इन पाकबाज दानिशवरों की जबान बंद थी। और आज यही लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि इन 5 के जीतने की वजह से ऐसा और वैसा हो गया। इन नादान दानिशवरों के लिए खिदमत में भी मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि जबान खोलने से पहले जरा मुड़ के भी देखिए। 2010 में मजलिस की मीम का भी रिश्ता बिहार से नहीं था। उस वक्त भी राजद 22 पर आ गई थी। उस वक्त मैं तो नहीं था, मुझे मोरी इल्जाम ठहराते हैं। जब 2019 में 2020 के असेंबली इलेक्शन से कबल पार्टी ने अपने इलेक्शनी मुहिम का आगाज किया तो पटने में अजीम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हमने ये गुजारिश की थी और फरियाद की थी कि हमें भी गठबंधन में शामिल कर लीजिए, लेकिन इस वक्त उन लोगों ने चारा नहीं डाला। 20 में जीत के आए तो कह रहे थे इत्तेफाक से जीत के आए तो परेशान हो गए, हमारे लोग को तोड़ डाला। फिर 2025 में इलेक्शन के मौके से हम लोगों ने कैसी फरियाद की है, और हम लोगों ने फरियाद की कि साहब हमें गठबंधन में शामिल कर लीजिए, लेकिन 2 और 3% लोगों को इसने शामिल करना जरूरी समझा और हमें शामिल नहीं किया। मैं मीडिया के साथियों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि हमारी फरियाद को इन लोगों ने आवाम तक पहुंचाया और हमने जो गठबंधन में शामिल होने के अपने इरादे का इजहार किया था, यह खबर आवाम तक पहुंची। मुझे अभी कुछ रफ़का पूछ रहे थे कि 2020 और 2025 के इलेक्शन के दौरान में क्या नुमाया फर्क आपने महसूस किया। मैं कहता हूं कि 2020 में जब हम इलेक्शन लड़ रहे थे तो कुछ बेखबर लोग हमें ये कह रहे थे कि आप गठबंधन में क्यों नहीं गए, और कुछ लोग ये कह रहे थे कि बीजेपी की बी टीम है आप। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब 2025 में हम इलेक्शन लड़े तो किसी के माए के लाल को जबान खोलने की तौफीक नहीं हो सकी, हिम्मत भी ना हो सकी जो हमको बीजेपी की बी टीम कहे। और अब अल्लाह का शुक्र है कि पासा पलट गया था। कल तक जो लोग ये कह रहे थे हमसे कि तुम गठबंधन में शामिल क्यों नहीं होते हो, आज ये लोग उनसे पूछने लगे गठबंधन के लोगों से कि तुम एमआईएम को शामिल क्यों नहीं कर लेते हो। इसलिए जवाब मुझे नहीं, जवाब अब उन्हें देना था। उसके बावजूद भी उनकी हमाकत और शरारत है, वो करते रहेंगे, हम उसकी परवाह नहीं करते। और आप लोग भी परेशान थे कि साहब कैसी कैसी हवा बह रही है, लेकिन हम लोग बड़े हिम्मत और हौसले के साथ जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के पास भी मुख्तलिफ मीडिया के जरिए से किए गए सर्वे की रिपोर्ट जाती थी, परेशान हो जाते थे, लेकिन हम लोग बड़े एतमाद के साथ कहते थे कि तूफान कर रहा है, मेरे अज़्म का तवाब दुनिया समझ रही कि कश्ती भंवर में है। अल्लाह का शुक्र है कि हम लोगों ने उस भंवर से कश्ती को निकाल लाया। ये कतन मुमकिन नहीं था अगर सीमांचल की उस गरीब आबादी ने हमारा साथ न दिया होता, परदेसी मजदूर ने हमारे नारे बुलंद किए होते, माओ ने हमारे लिए रोजे रखे। आज ही मौलाना मोहम्मद अली जौहर के ताल्लुक से इल्मुनाई लोगों ने वहाँ डिनर रखा है, अभी कुछ लोग गुफ्तगू कर रहे थे। मैं कह रहा हूँ एक जमाना था जब मोहम्मद अली जौहर की माँ कहती है अम्मा मोहम्मद अली की जान बेटा खिलाफत पे दे दो, और आज अल्लाह का शुक्र है कि सीमांचल की माएँ भी कहने लगी हैं, कहती हैं सीमांचल की माएँ और बिहार की माएँ कि जान बेटा पतंग के लिए दे दो, एमआईएम के लिए दे दो। आज हमारे लोग लड़ रहे हैं। आपको यकीन नहीं होगा कि माओ ने किस तरह रोजे रखे, बहनों ने किस तरह दुआएं की। ये तो तायद गैबी थी कि मासूम बच्चे जिसको हम कहते कि फरिश्तों की जमात थी, नारे बुलंद करते, परचम लहराते और कारवां निकाल रहे थे। एक हसीन और बड़ा पाकीज़ा मंजर था। इस वक्त इलेक्शन तो बहुत हुए, लेकिन एमआईएम के आने के बाद इलेक्शन में जो पाकीज़गी पैदा हुई है खासकर मजलूम तबके में, हम उसके लिए जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का शुक्रिया अदा करते हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के ताल्लुक से हमारे बहुत से ऐसे दानिश्वर
جو کبھی تالاب میں نہیں اترے اور سمندر میں تیرنے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، ان لوگوں کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ملک کے بدلتے ہوئے سیاسی منظرنامے میں، جبکہ اس ملک میں ٹاٹا بھی دیکھا، پوٹا بھی دیکھا، بابری مسجد کا انہدام بھی دیکھا، سپریم کورٹ کے فیصلے بھی دیکھے، یک طرفہ طور پر مسلم نوجوانوں پر گرتی ہوئی بجلی بھی دیکھی، ایسے وقت میں مسلم طبقے میں بالخصوص نوجوانوں میں ایک سراسیمگی خاموشی طاری تھی۔ میں کہتا ہوں کہ پوری ملت احساس کمتری کے سمندر میں غرق ہو رہی تھی۔ ایسے وقت میں اپنی جرأت مندانہ، حوصلہ مندانہ اور ایماندارانہ سیاسی کاوشوں کے ذریعے سے ڈوبتی ہوئی کشتی کو کسی نے کنارے لگانے کا کام کیا، احساس کمتری کے سمندر میں غرق ہونے سے اپنی ملت کو بچانے کا کام کیا، گردن جھکانے والوں کو گردن اٹھا کر بات کرنے کا سلیقہ دیا، تو یقیناً ہے اس کا نام بیرسٹر اسدالدین اویسی ہے۔ اس لیے ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم ایک ایسی جماعت کے رکن ہیں، خادم ہیں، شہدائی ہیں، دیوانے ہیں لوگوں کے درمیان میں، یا پاگل بھی کہے جائیں تو مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے کہ اس وقت ملک وطن عزیز میں ضرورت ہے کہ جو قیادت ہے دلی میں یا مختلف صوبے جات میں، ان کے سامنے میں ایک ہی چیز ہے جو انگریزوں کی سنت رہی ہے: لڑاؤ اور راج کرو۔ اس وقت بدقسمتی سے ملت اسلامیہ مسلکی تکرار میں پڑ کر برباد ہو رہی ہے، دوسری طرف یہ ملک مذہبی نفرت کی آگ میں جھلس رہا ہے۔ اس وقت ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اٹھیں اور ہم بڑے دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ بیرسٹر اسدالدین اویسی اگر چاہتے لہروں میں اگر بہ لیتے تو محلوں میں ہم بھی رہ لیتے۔ بہار کی حکومتوں نے بھی سازش کی کہ ہمیں وزارت کی قلمدان دیے جائے، لیکن ہم سمجھتے ہیں اس ملک میں وزارت کی قلمدان سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ مظلوم کی آواز بلند کی جائے۔ اس وقت ہم لوگوں نے مظلوم کی آواز بلند کرنے کی ٹھانی ہے۔ یقیناً ہے اقتدار کی خواہش اور طلب ہمارے پاس ہے، تلوار ہم لینا چاہتے ہیں، کسی شریف النفس کی گردن پر چلانے کے لیے نہیں، ظالموں کے خلاف اٹھنی چاہیے۔ اقتدار تلوار کے مانند ہے، اقتدار کو آ کر کوئی تلوار ہے ڈاکو کے ہاتھ میں تو لوٹ لیتا ہے، ڈاکو کے ہاتھ میں چاقو ہے وہ خنجر بن جاتا ہے، ڈاکٹر کے ہاتھ میں چاقو ہو تو وہ نشتر بن جاتا ہے۔ ہم قیادت کو نشتر بنانے کے لیے تلاش کر رہے ہیں اور یہی کوشش ہماری ہے۔ ہم آپ لوگوں سے گزارش کرتے ہیں اس وقت دلی کے مکینوں سے اور دلی کے صحافیوں سے کہ اس وقت بہار کے مزدوروں کی بڑی آبادی اس وقت دلی شہر میں رہتی ہے اور ہر روز ان کے مسائل آتے ہیں۔ کبھی فیکٹری والے ان کی مزدوری مار لیتے، کبھی وہ گگن چومتی عمارتوں سے گرتے تو ان کی ہڈیاں اور پسلیاں چور چور ہو جاتی، ہاسپٹل میں کوئی دوا دینے والا نہیں ہوتا، اور بھی دیگر مسائل ہیں۔ ہم آپ سے بہار کا ایک باشندہ ہونے کی حیثیت سے، اس مظلوم آبادی کے ترجمان ہونے کی حیثیت سے، میں اپنے دلی کے پارٹی کے ساتھیوں سے، پریس میڈیا کے ساتھیوں سے بھی فریاد کروں گا کہ آپ ان بے سہارا مزدوروں کی پر جب بھی ظلم ہو، زیادتی ہو، ان کے مسائل ہو تو ان کی آواز کو ضرور بلند کیجیے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جس محبت اور خلوص کے ساتھ ابھی ہمارا آپ نے استقبال کیا ہے، اسی توانائی اور تندہی کے ساتھ آپ پارٹی کے جھنڈے کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ بہار سے جو فضا بنی ہے، یقیناً ہے ہوا کے جھونکوں نے جا کر مہاراشٹر میں بھی موسم بہار کے دن دکھائے ہیں، اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات آگے بھی بڑھے گی، دلی تک جائے گی اور یوپی تک بھی آئے گی۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں یوپی میں آپ کا کھاتا نہ کھلا، میں نے کہا مایوسی کفر ہے، مایوسی کا سبق ہمیں مجھے یاد مت دلاؤ۔ بچہ پیدا ہوتا ہے تو اپنے آنگن میں چلتا ہے، پھر بستی میں دوڑتا ہے اور پھر شہر شہر چکر کاٹتا ہے، عمر اس کی جو بڑھتی ہے اس کی رفتار بھی تیز ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ MIM کی ابھی ان صوبہ جات میں آنے کی بہت قلیل سی مدت ہوئی ہے۔ 8-10 سالوں کے درمیان میں پارٹی نے پورے ملک میں جس طرح سے اپنے قدم جمائے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی ہے، عددی اعتبار سے ہم کو ووٹ نہ مل سکے ہو، لیکن فکری اعتبار سے ہندوستان کی سیاست کو بیرسٹر اسدالدین اویسی کی دیانتدارانہ آواز نے جتنا متاثر کیا ہے، یقیناً ایک نیک فال ہے کہ آنے والے دن MIM کے ہوں گے۔ میں شعیب جامعی صاحب اور اس کی جماعت کے لوگوں سے گزارش کروں گا کہ مچھلی پکڑنے کے وقت مچھواڑوں میں اتحاد ہوتا ہے اور بٹوارے کے وقت لڑائی ہو جاتی ہے۔ اس وقت پارٹی ابھی اٹھ رہی ہے، دلی کی جماعت میں جو نا اتفاقی کی خبریں لوگ پھیلا رہے ہیں، خدا نہ کرے ایسا ہو۔ جو لوگ بکھر گئے ہیں ان کو سمیٹنے کا کام کیجیے، جو لوگ سمیٹے ہوئے ہیں ان کو سمیٹ کر آگے بڑھانے کا کام کیجیے۔ اختلافات ہوں گے، فی زمانہ ہوئے ہیں، ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے،
लेकिन इस वक्त हम लड़ाई सिर्फ इस बात की नहीं लड़ रहे हैं कि हमें इक़्तिदार चाहिए, हम MP बन जाए और MLA बन जाए। हमारी असल लड़ाई ये है कि गरीबों को, दलितों को, मजलूमों को इंसाफ मिल जाए। वो इंसाफ की लड़ाई हम लड़ रहे हैं। इस वक्त मैं समझता हूँ कि दानिशवरों का, मीडिया के साथियों का सबसे बड़ा फरीजा है कि वतन इस वक्त नफरत की आग में, जिस तरह से वतन में आग लगाई जा रही है, उसके खिलाफ आवाज उठाई जाए। लेकिन मादा परस्ती ने लोगों को हक परस्ती से बहुत दूर कर दिया है। कल तक मीडिया के लोग होते थे, जालिम हुक्मरान के खिलाफ आवाज उठाते थे, लेकिन अफसोस कि आज मीडिया के लोग भी कहीं ना कहीं उनके हथेली पर अगर चांदी के सिक्के उछलाए तो उसकी जबान बदल जाती है। इसलिए साथियों से भी मैं कहूंगा कि साहब, आप अपनी जिम्मेदारियों को अदा कीजिए। हम उम्मीद करते हैं कि MIM का कारवां आगे बढ़ेगा और इस आगे बढ़ाने में आप बहुत मददगार साबित होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सलाम वादा।